आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। न्यूजीलैंड के वजीर आजम क्रिस्टोफर लक्सन भारत के 5 दिन के दौरे पर आज सहपहर नई दिल्ली पहुंच रहे हैं। वो कल नई दिल्ली में शुरू होने वाले 10वें रायसीना मुज़ाकरात 2025 के इफ्तिताही इजलास में मेहमान खुसूसी होंगे। रेलवे के मरकजी वजीर अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि भारत बहुत जल्द हाइपर लूप ट्रांसपोर्टेशन के लिए तैयार हो जाएगा, क्योंकि अब तक किए गए टेस्ट से उम्मीद अफजा नतीजे बरामद हुए हैं। नासा और जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी के खलाबाज कामयाब डॉकिंग के बाद बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन में दाखिल हो गए हैं। वो वहां फंसे हुए खलाबाज सुनीता विलियम्स और बुच विलमोर को वापस लाएंगे। बलूचिस्तान के नौशकी में बलोच लिबरेशन आर्मी के एक हमले में कम से कम 12 फौजी हलाक हो गए हैं। प्रसार भारती को मुल्क भर में हॉकी मुकाबलों की नशरियात को फ़रोग़ देने के लिए हॉकी इंडिया जमन लाल शर्मा अवार्ड 2024 से नवाजा गया है। और उड़िया अदब के मारूफ शायर रमाकांत रथ का भुवनेश्वर में 91 साल की उम्र में इंतकाल हो गया है। अब खबरें तफसील से। न्यूजीलैंड के वजीर आजम क्रिस्टोफर लक्सन भारत के 5 दिन के दौरे पर आज सहपहर नई दिल्ली पहुंच रहे हैं। उनके हमराह आला सतह का एक वफद भी है, जिसमें वुज़रा, सीनियर ओहदेदारान, सरकर्दा कारोबारी अफराद, मीडिया और वहां मुकीम भारत निजात बिरादरी के अफराद शामिल हैं। वजारत खारजा ने एक बयान में कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल न्यूजीलैंड के अपने हम मनसब के साथ बातचीत करेंगे। जनाब लक्सन मेहमान खुसूसी की हैसियत से 10वीं रायसीना मुज़ाकरात 2025 के इफ्तिताही इजलास में शिरकत करेंगे और कलीदी खुतबा भी देंगे। वो राष्ट्रपति भवन जाकर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात भी करेंगे। रेलवेज, इत्तलाती टेक्नोलॉजी और इत्तलात व नशरियात के वजीर अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि IIT चेन्नई के मुकाम पर 410 मीटर तवील हाइपरलूप टेस्ट ट्यूब एशिया में सबसे तवील हाइपरलूप टेस्ट सहूलत है और ये जल्द ही दुनिया की तवील तरीन टेस्ट सहूलत बन जाएगा। वज़ीर मौसूफ ने कल IIT मद्रास डिस्कवरी कैंपस में हाइपरलूप टेस्टिंग मरकज़ के अपने दौरे के दौरान बज़ाते खुद इसका मुशाहिदा किया और सोशल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट करके ये इत्तला दी। नौजवानों के उमूर और खेलों के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने आज सुबह अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट में फिट इंडिया संडे ऑन साइकिल मुहिम में हिस्सा लिया। तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर मांडविया ने कहा कि साइकिल चलाने से विकसित भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी के अज़्म को पूरा करने में मदद मिलेगी। वजीर मौसूफ ने यह भी कहा कि साइकिल चलाना मोटापे को रोकने का एक मौसर तरीका है और इससे फिट रहने के लिए लोगों में बेदारी भी पैदा होगी। सारे देश में फिट इंडिया मूवमेंट आगे बढ़ रही है। संडे ऑन साइकिल धीरे एक कल्चर बनने लगा है। 5000 से अधिक डेस्टिनेशन का डॉक्टर्स के द्वारा आज संडे ऑन साइकिल करके फिट इंडिया का संदेश दे रहे हैं। फिट इंडिया संडे ऑन साइकिल का एहतमाम नौजवानों के उमूर और खेलों की वजारत, भारत की साइकिलिंग फेडरेशन और मेरा युवा भारत के इश्तराक से करती है। मारूफ मां पुरनगरी मेला उत्तराखंड के चंपावत जिले में टनकपुर के मुकाम पर इंतहाई जोश व खरोश के साथ शुरू हो गया है। वजीर आला पुष्कर सिंह धामी ने कल मेले का इफ्तिताह किया। मजीद तफसील हमारे नामा निगार से। वजीर आला ने थूली गार्ड में एक स्मार्ट कंट्रोल रूम और एक CCTV कैमरे निजाम के कायम का ऐलान किया। इसके अलावा सेला गार्ड में एक कसीर मकसदी एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग तामीर की जाएगी, ताकि मेले के मजिस्ट्रेट, ओहदेदारान, पुलिस और मेडिकल स्टाफ में तालमेल कायम किया जा सके। अकीदतमंदों को सहूलतें फराम करने की गरज से उन्होंने लाडी गार्ड और थूली गार्ड और बबली गार्ड में पीने के पानी के प्रोजेक्टों का भी ऐलान किया। वजीर आला धामी ने इस बात पर जोर दिया कि रियासती सरकार मां पूर्णागिरी धाम को एक अहम रूहानी और सियाती मरकज बनाने की मुसलसल कोशिशें कर रही है। देहरादून से साक्षी सिंह की रिपोर्ट के साथ उर्दू खबरों के लिए मैं अब्दुल मालिक। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। नासा के खलाबाज एनी मैकलेन और निकोल एयर्स जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी के खलाबाज ताकू ओनिशी और रोस कोस्मोस के खलाबाज किरिल पेस्को के साथ बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन ISS में दाखिल हो गए हैं, जिनमें नासा की खलाबाज भारतीय अमेरिकन सुनीता विलियम्स, डॉन पेटिट, निक हैग
اور بچ ولمور شامل ہیں۔ اس سے پہلے اسپیس ایکس ڈریگن خلائی جہاز جسے جمعے کو ٹیکساس سے لانچ کیا گیا تھا بھارتی وقت کے مطابق 9:35 پر ISS پر پہنچا۔ اس مشن کے ساتھ سنیتا ولیمز اور بچ ولمور زمین سے محض 1 قدم کے فاصلے پر ہیں اور وہ 9 مہینے تک مدار میں رہنے کے بعد جلد ہی واپس گھر لوٹنے والے ہیں۔ آسیان کے وزرائے دفاع کی 14ویں میٹنگ کے ساتھ ساتھ انسداد دہشت گردی سے متعلق ایکسپرٹس ورکنگ گروپ EWG کی میٹنگ 19 اور 20 مارچ کو نئی دلی میں ہوگی۔ بھارت اور ملیشیا اس 2 روزہ میٹنگ کی مشترکہ طور پر صدارت کریں گے۔ پاکستان میں فرنٹیئر FC کے فوجیوں کو لے جانے والی ایک بس پر کی گئی زبردست گولی باری میں کم از کم 12 پاکستانی فوجی ہلاک اور 26 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ یہ حملہ بلوچستان صوبے کے نوشکی کے مقام پر N40 شاہراہ پر رکشانی مل علاقے میں کیا گیا۔ حملے کے بعد اسپتالوں میں ایمرجنسی اقدامات نافذ کر دیے گئے اور ایمبولینس گاڑیوں کو FC ہیڈ کوارٹرز کی جانب اور وہاں سے آتے ہوئے دیکھا گیا۔ بلوچ لبریشن آرمی BLA نے اس فوجی قافلے پر جان لیوا حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ امریکہ کی کئی ریاستوں میں آئے شدید آندھی طوفان سے کم از کم 26 افراد ہلاک ہو گئے۔ اس آندھی طوفان سے کئی ریاستوں میں بہت سے اسکول تہس نہس ہو گئے اور سیمی ٹریکٹر ٹریلر سے الٹ گئے۔ مسوری ریاست میں سب سے زیادہ جانی نقصان ہوا، وہاں کم از کم 12 افراد ہلاک ہوئے۔ پرسار بھارتی کو نئی دلی میں منعقدہ 7ویں سالانہ ایوارڈز 2024 میں ہاکی انڈیا جمن لال شرما ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ پرسار بھارتی کو 2024 میں اس کے گراں قدر تعاون اور پورے ملک میں ہاکی کو فروغ دینے اور اس کے نشریات میں اس کے انتھک کوششوں کے لیے اس باوقار ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا ہے۔ تقریب کے دوران ہاکی انڈیا نے 1975 میں ورلڈ کپ جیتنے والی ہاکی ٹیم کے ارکان کو ہاکی انڈیا میجر دھیان چند لائف اچیومنٹ ایوارڈ کے ساتھ ساتھ 50 لاکھ روپے کے نقد انعام بھی دیے گئے۔ Prasar Bharati, we tried to make hockey reach every nook and corner of this country, and we at Prasar Bharati through Doordarshan and our new OTT network that is Waves, we are trying to make hockey reach every nook and corner of the country to encourage not only the players but also give them honor and respect that they deserve. اعلیٰ ترین اعزازات میں خواتین اور مردوں کے زمرے میں سویتا پونیا اور ہرمن پریت سنگھ کو سال 2024 کے بہترین کھلاڑی کے طور پر ہاکی انڈیا بلبیر سنگھ سینئر ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا۔ ان کے علاوہ بنیادی سطح پر ہاکی کو فروغ دینے میں تعاون کے لیے 8 ریاستوں کو بھی ایوارڈ دیے گئے۔ اڑیا ادب کے انتہائی معروف ترقی پسند شاعروں میں سے ایک پدم وبھوشن رماکانت رتھ کا آج صبح بھونیشور میں 91 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا۔ ان کے انتقال سے ادبی دنیا میں ایک گہرا سوگ چھایا گیا اور اڑیا ادب میں ایک دور کا خاتمہ ہو گیا۔ 1957 بیچ کے IPS افسر رماکانت رتھ نے اڈیشہ کے چیف سیکریٹری کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دی تھیں اور وہ مرکزی حکومت میں بہت سے کلیدی عہدوں پر فائز رہے۔ ادب میں ان کی غیر معمولی خدمات کے لیے انہیں 2006 میں بھارت کے تیسرے اعلیٰ ترین سویلین ایوارڈ پدم وبھوشن سے سرفراز کیا گیا تھا۔ رماکانت رتھ کی آخری رسوم کل پوری کے سورگ دوار میں ادا کی جائیں گی۔ اڈیشہ کے وزیر اعلیٰ موہن چرن ماجھی نے رماکانت رتھ کے انتقال پر گہری تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے قومی اور بین الاقوامی سطح پر اڑیا ادب کو ایک نئی شناخت دی۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کرسٹوفر لکسن بھارت کے 5 دن کے دورے پر آج سہ پہر نئی دلی پہنچ رہے ہیں۔ وہ کل نئی دلی میں شروع ہونے والے 10ویں رائسینہ مذاکرات 2025 کے افتتاحی اجلاس میں مہمان خصوصی ہوں گے۔ ریلوے کے مرکزی وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ بھارت بہت جلد ہائپر لوپ ٹرانسپورٹیشن کے لیے تیار ہو جائے گا۔ ناسا اور جاپان ایرو اسپیس ایکسپلوریشن ایجنسی کے خلاباز کامیاب ڈاکنگ کے بعد بین الاقوامی خلائی اسٹیشن میں داخل ہو گئے ہیں۔ پرسار بھارتی کو ملک بھر میں ہاکی مقابلوں کی نشریات کو فروغ دینے کے لیے ہاکی انڈیا جمن لال شرما ایوارڈ 2024 سے نوازا گیا اور اڑیا ادب کے معروف شاعر رماکانت رتھ کا بھونیشور میں 91 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔